दहशतगर्द खैबर पख्तूनख्वा का अमन तबाह करना चाहते हैं, उनका बहादुरी से मुकाबला करेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने एफसी हेडक्वार्टर्स पर हमला अफसोसनाक करार देते हुए कहा, पुलिस के लिए जदीद असलहा खरीद रहे हैं, दहशतगर्दों का खात्मा करके ही दम लेंगे। जो हमारा अमन ख़राब करेंगे, जो पाकिस्तान का अमन ख़राब करेंगे, वो हमारे और पाकिस्तान के दुश्मन हैं और हम किसी को ऐसा नहीं होने देंगे। हम इंशाअल्लाह ताला इनका मुकाबला करते रहेंगे। पुलिस के पास जो हम ऑलरेडी सूबाई हुकूमत उनके लिए जो मॉडर्न इक्विपमेंट्स हैं वो ऑर्डर कर चुकी हैं, लेकिन बदकिस्मती से उसमें थोड़ा टाइम लग रहा है। बुलेट प्रूफ गाड़ी आ चुकी है और हम अपनी पुलिस की मज़ीद कैपेसिटी बिल्डिंग भी कर रहे हैं और इंशाल्लाह मैं अपनी पुलिस को जितना चाहता हूँ वो हर किस्म के अफाद के लिए तैयार हैं और उसका मुकाबला कर सकते हैं और इंशाल्लाह ताला वो इस दहशतगर्दी का खात्मा करेंगे। और आपको बताएं कि पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों के छुपे चेहरे बेनकाब। एक्स की नई अपडेट ने इंसानी हुकूक के जाली अलंबरदारों का पर्दा चाक कर दिया। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के बयानियों को फरोग देने के लिए भारत समेत कई ममालिक से अकाउंट्स ऑपरेट हो रहे हैं। लोकेशन और शनाख्त छुपाने के लिए वीपीएन इस्तेमाल किया जाता है। फितनल खवारिज और फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के अकाउंट्स भी भारत से ऑपरेट हो रहे हैं। सोशल मीडिया के जरिए नफरत का जहर घोलने वाले भारतीय नेटवर्क का पोल खुल गया। पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वालों के मकरू चेहरे सामने आ गए। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा रचाने वालों का पर्दा चाक, ताने बाने भारत से जा मिले। एक्स की नई अपडेट ने सोशल मीडिया के जरिए नफरत का जहर घोलने वाले भारतीय नेटवर्क का पोल खुल दिया। पाकिस्तान के खिलाफ इंतशार, नफरत और तकसीम को फरोग देने वाले भारतीय अकाउंट्स बेनकाब। फितनल खवारिज, फितनल हिंदुस्तान और पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट गैर मुल्की एजेंडे पर गामसन। दहशतगर्दी के बयानियों को फरोग देने के लिए अकाउंट्स भारत समेत कई ममालिक से ऑपरेट हो रहे हैं। फितनल खवारिज और फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के अकाउंट्स भी भारत से चल रहे हैं। लोकेशन और शनाख्त छुपाने के लिए वीपीएन का इस्तेमाल किया जाता है। पाकिस्तान दुश्मनी में बैरून मुल्क चलने वाली प्रोपेगेंडा और झूठ की फैक्ट्रियां दुनिया के सामने आ चुकी हैं। अफगान दहशतगर्दों का पाकिस्तान के अमन पर एक और वार नाकाम। पेशावर में एफसी हेडक्वार्टर पर 3 दहशतगर्दों का हमला। एक खुदकुश बमबार ने मरकजी गेट पर खुद को उड़ा लिया। 2 को अंदर दाखिल होने की कोशिश में बहादुर जवानों ने हलाक कर दिया। तीनों दहशतगर्द अफगान निकले। गेट पर धमाके में 3 एफसी एहलकार शहीद और 2 एहलकारों समेत 5 अफराद जख्मी हो गए। शोहदा की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक दहशतगर्दों का मकसद परेड और बैरक्स में मौजूद एहलकारों को यरगमाल बनाना था। अफगानिस्तान से पाकिस्तान में फिर दहशतगर्दी। पेशावर में अमन दुश्मनों का बुज़दिलाना वार। एफसी के बहादुर जवानों ने हमला नाकाम बना दिया। एक हमलावर ने गेट पर खुद को धमाके से उड़ा दिया, जिसके नतीजे में 3 एफसी एहलकार शहीद और 5 जख्मी हो गए। शोहदा की नमाज जनाजा एफसी हेडक्वार्टर पेशावर में अदा की गई। नमाज जनाजा में गवर्नर और वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा, IGFC समेत आला हुक्काम ने शिरकत की। शोहदा के जल्द खाकी पर फूल रखे और सलामी पेश की। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक तीनों दहशतगर्द अफगान निकले, जिनका मकसद परेड और बैरक्स में एहलकारों को यरगमाल बनाना था। चादर लपेटे एक खुदकुश बमबार पैदल मरकजी गेट तक पहुंचा। हमलावर ने गेट पर खुद को धमाके से उड़ा दिया। दीगर 2 दहशतगर्द फायरिंग करते हुए अंदर दाखिल होने लगे। एफसी एहलकारों ने दोनों दहशतगर्दों को मरकजी गेट के 30 से 40 मीटर के अंदर ही ढेर कर दिया। हलाक दहशतगर्दों के पास राइफल्स और हैंड ग्रेनेड भी थे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने IG से रिपोर्ट तलब कर ली। पाकिस्तान की सालमियत पर हमला करने वालों के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिला देंगे। हमला वतन अजीज के खिलाफ बैरूनी पुष्ट पनाही में सरगर्म खारजी दहशतगर्दों की बुज़दिलाना कार्रवाई है। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का रद्द अमल, सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन पेश किया। दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे का अज़म दोहराया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी बुज़दिलाना हमले की शदीद मजम्मत की। कहा, सिक्योरिटी फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई की बदौलत बड़े नुकसान से बच गए। वाक़े के जिम्मेदारों की जल्द अज जल्द शनाख्त करके उन्हें कैफिर किरदार तक पहुँचाया जाएगा। सदर इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और वफाकी वज़ीर मुवासलात अब्दुल अलीम खान की पेशावर एफसी हेडक्वार्टर्स पर फितनल खवारिज के हमले की मजम्मत। शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया। कहा, हमारे जवानों ने अपनी जानें कुर्बान करके मुल्क को बड़े नुकसान से बचाया। पाक फौज और कौमी इदारे फितनल खवारिज के खिलाफ सीना सफर हैं। अल्हम्दुलिल्लाह दहशतगर्दों के मकरू अज़ाइम फिर नाकाम हुए। वफाकी वज़ीर मुवासलात अब्दुल अलीम खान ने शोहदा के अहल खाना से इजहार ताज़ियत किया। कहा, कौम शोहदा और उनके ख़ानदानों से दिली हमदर्दी रखती है। और आपको बताएं, ज़िमनी इंतखाबात में शेर के सामने सब ढेर। कौमी असम्बली की 6 नशस्तों पर नून लीग का क्लीन स्वीप। पंजाब की 7 में से 6 सीटें जीत लीं। एक नशस्त पर पीपल्स पार्टी उम्मीदवार कामयाब हुए। NA18 हरीपुर में बड़ा अपसेट हुआ। लीगी उम्मीदवार बाबर नवाज ने उमर अयूब की अहलिया शहरनाज को हरा दिया।
NA-129 لاہور کا مارکا بھی ہمت والوں کے نام، حافظ نعمان نے میدان مارا۔ NA-185 میں لیگی امیدوار سردار محمود قادر لغاری کی فتح۔ NA-96 جڑاوالا میں لیگی امیدوار بلال بدر چودھری، NA-143 چیچا وطنی سے چودھری طفیل، NA-104 سے راجہ دانیال فاتح قرار پائے۔ شاندار فتح پر متوالوں کا شہر شہر جشن، مٹھائیاں تقسیم کی گئیں، کارکنوں نے خوب بھنگڑے بھی ڈالے، آتش بازی بھی کی۔ اور مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف کی ضمنی انتخابات میں کامیاب لیگی امیدواروں کو مبارکباد، کارکنان کو خراج تحسین پیش کیا۔ ایکس پیغام میں نواز شریف نے کہا، عوام نے تقریبی سیاست مسترد کر کے خوشحالی کو چن لیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی محنت ملک کو صحیح راہ پر لا رہی ہے۔ یہ ضمنی انتخاب نہیں، ریفرینڈم تھا جو نون لیگ نے جیت لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا رد عمل، کہا قیدی نمبر 804 کے نام پر الیکشن لڑا اور ہار گئے، مقبولیت کے دعوے زمین بوس ہو گئے۔ الیکشن میں نون لیگ کی کامیابی کارکردگی کی جیت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مسلم لیگ نون کو تاریخی فتح عطا فرمائی۔ یہ ایک جنرل الیکشن تھا، ایک ریفرینڈم تھا جس کا فیصلہ عوام نے مسلم لیگ نون کے حق میں کیا۔ یہ جیت میں آج نواز شریف صاحب کے نام کرتی ہوں۔ آج نہ فیض حمید ہے نہ وہ عمران دار ججز ہیں۔ قیدی نمبر 804 کے اوپر انہوں نے الیکشن لڑا اور جب ہار گئے تو کہا ہمارا تو بوائیکاٹ تھا۔ کدھر گئے وہ پاپولیرٹی کے دعوے؟ نیریٹو یہ ہے کہ تم چور ہو، تم چور ہو۔ پورا خیبر پختونخوا جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں نا پتھر کے زمانے میں چلا گیا۔ وہاں کرپشن کے ڈھیر لگ گئے، لوگوں کے گھروں میں بستروں کے نیچے سے پیسے نکل رہے ہیں۔ منصوبہ ہے وہ بننے سے پہلے کرپشن کی نظر ہو جاتا ہے۔ پشاور ان کا دارالخلافہ ہے خیبر پختونخوا کا، وہاں پر آپ جائیں آپ کو لگے گا 1901 کا کوئی شہر ہے۔ اس لیے لوگوں نے ہری پور میں نواز شریف کو ووٹ دی، اور لوگ کب تک سوکھے نیریٹیوز پہ جو ہے وہ چلتے رہیں گے؟ کوئی پاپولر آدمی کبھی بھی الیکشن کا بوائیکاٹ نہیں کرتا، اور بوائیکاٹ نہیں کیا گیا۔ یہ اب ڈرامہ ہے، رونا ان کی پرانی عادت ہے، اب بھی رو رہے ہیں، آوازیں دے رہے ہیں ان کو جو چھوڑ کے چلے گئے ہیں، ان کے بغیر یہ وہ بیساکھیاں تھی زمین پہ آ گئے۔ اس وقت جنرل فیض کی پوری طاقت جو ہے وہ PTI کے ساتھ تھی، ڈاکٹر یاسمین راشد کے ساتھ تھی۔ آپ کو یہ بھی خبر دیں، سعودی چیف آف جنرل سٹاف جنرل فیاض بن حامد الرویلی کا دورہ پاکستان، سیاسی و عسکری قیادت سے ملاقاتیں۔ قومی قیادت نے سعودی عرب کی سالمیت، حرمین شریفین کا تحفظ یقینی بنانے، اقتصادی، دفاعی، سیکیورٹی اور تمام شعبوں میں تعلقات کو فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا۔ سعودی چیف آف جنرل سٹاف جنرل فیاض بن حامد الرویلی کی دورہ پاکستان میں اہم ملاقاتیں۔ وزیر اعظم کے ساتھ پرائم منسٹر ہاؤس میں بیٹھک، نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار، فیلڈ مارشل عاصم منیر، وزیر دفاع خواجہ آصف اور دیگر بھی موجود۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا خادم حرمین شریفین اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار، کہا پاک سعودی تعلقات مشترکہ عقیدے، یکساں اقدار اور باہمی اعتماد پر مبنی ہیں۔ دونوں برادر ملک ہر قسم کی دہشت گردی اور انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے اور علاقائی امن و استحکام کے لیے مشترکہ عزم رکھتے ہیں۔ سعودی عسکری قیادت نے پاکستان کے ساتھ بہترین دفاعی اور تصویراتی شراکت داری کو نئی بلندیوں تک پہنچانے کی مضبوط خواہش کا اعادہ کیا۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات کے لیے سعودی مسلح افواج کے چیف آف جنرل سٹاف GHQ پہنچے۔ پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے معزز مہمان کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ جنرل فیاض بن حمید الرویلی نے GHQ میں یادگار شہداء پر پھولوں کی چادر چڑھائی۔ فیلڈ مارشل سے بیٹھک میں دونوں عسکری قائدین کا دو طرفہ دیرینہ اور اسٹریٹجک فوجی تعاون مضبوط تر بنانے پر اتفاق۔ معزز مہمان نے سعودی مسلح افواج کے ساتھ متعدد شعبوں میں پاکستان کے تعاون کو سراہا۔ معزز مہمان کی جوائنٹ اسٹاف ہیڈ کوارٹرز میں CJCSC جنرل ساحر شمشاد مرزا سے بھی ملاقات، عالمی اور علاقائی سلامتی پر تبادلہ خیال، دو طرفہ عسکری تعلقات کے فروغ کے لیے ٹھوس اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ سعودی چیف آف جنرل اسٹاف نے پاکستانی مسلح افواج کی پیشہ ورانہ مہارت کی تعریف کی، امن کے لیے قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ پاکستان کرکٹ کے روشن مستقبل کی امید، فیوچر سٹارز نے جلوہ دکھا دیا۔ پاکستان شاہین سے رائزنگ سٹارز ایشیا کپ جیت لیا۔ فائنل میں گرین شرٹس نے بنگلہ دیش کو سپر اوور میں شکست۔ inside it and misses the stump, and with that Pakistan Shaheens
wins it in the super over. राइजिंग स्टार से सुपर स्टार बनने का सफर शुरू। उभरते सितारों ने जलवा दिखा दिया। पाकिस्तान शाहीन्स एशियन चैंपियन बन गए। दोहा में शाहीन्स ने बांग्लादेश ए के खिलाफ 125 रन बनाए। साद मसूद 38 रन बनाकर नुमाया। बांग्लादेश ए सनसनीखेज मुकाबले के बाद मैच बराबर करने में कामयाब हो गई। भारत पर एक और व्हाइट वॉश की तलवार लटकने लगी। जनूबी अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट में भी भारतीय टीम मुश्किलात का शिकार। बैटिंग लाइन एक बार फिर से फ्लॉप। गुवाहाटी टेस्ट की पहली इनिंग्स में पूरी भारतीय टीम सिर्फ 201 रन पर दम तोड़ गई। फास्ट बॉलर मार्को येंसन की तबाहकुन बॉलिंग, 6 शिकार किए। स्पिनर हार्मर ने 3 विकेट्स हासिल की। तीसरे दिन के अख्ताम पर जनूबी अफ्रीका की दूसरी इनिंग्स में बगैर नुकसान के 26 रन। प्रोटियस को 314 रन की बढ़तरी। पहले टेस्ट में भारत को 30 रन से शिकस्त हुई थी।